अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप सब। मैं हूं डॉक्टर मोहम्मद आमिर। आज एक नए मौजू के साथ आपके सामने हाज़िर खिदमत हूं। आज इस मैं मौजू पे बात करना चाह रहा हूं वो है कि एक मुंतखब MNA MPA या लोकल बॉडीज़ का जो एक मुंतखब नुमाइंदा होता है वो अपने इलाके के लिए क्या क्या काम कर सकता है या उसकी क्या कानूनी और मुआशरती ज़िम्मेदारियाँ होती हैं। तो इस हवाले से मेरे जो आइडिया है, जो मेरा नज़रिया, जो मेरी सोच है, वो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। तो सबसे पहले, जैसा कि आपके इल्म में है कि जो एक मुंतखब MNA या MPA होता है उसका सबसे अहम और बुनियादी जो ज़िम्मेदारी होती है वो कानून साज़ी है, लेजिस्लेशन है, और उसकी जो कौमी और इलाकाई मसाइल और बैनुल-अक़वामी मसाइल हैं उस पर उसकी ओपिनियन मेकिंग, उसकी राय एक इम्पॉर्टेंट फैक्टर होती है, और उसमें उसको अपना हिस्सा डालना होता है इन मामलात पे, कौमी मामलात पे, इलाकाई मामलात पे, और जहाँ पे ज़रूरत हो बैनुल-अक़वामी मामलात पे उसने अपनी राय मुतल्लिक़ा फोरम्स पे, असम्बलीज़ में, सेनेट में देनी होती है। तो ये तो सबसे पहले उसकी एक अहम ज़िम्मेदारी है। तो ये ज़हन में रखिए कि जो MNA MPA या जो भी मुंतखब नुमाइंदा होता है ये हमारे टैक्स के पैसों से, आवाम के टैक्स के पैसे से वो एक सैलरी लेता है। तो ये याद रखिए कि जितने अरसे के लिए वो ऑफिस होल्डर होता है, ऑफिस बैरियर होता है, तो वो आवाम का एक सर्वेंट होता है, क्योंकि वो आवाम के पैसे से सैलरी ले रहा है। तो इसलिए उसको अपना फुल टाइम आवाम के मसाइल के लिए ही देना है, और अपने हल्के को देना है, अपने लोगों को देना है, उनके मसाइल के लिए एफर्ट करना है। तो अब मेरी जिस तरह मैंने कहा कि मेरी सोच के मुताबिक सबसे पहले तो जो ऐसी तमाम कानून साज़ी जो दीन इस्लाम, हमारे कायद मुल्क व मिल्लत के मकासद से मुतसादिम ना हो, उस कानून साज़ी में उसने हिस्सा लेना होता है एक्टिवली। और ऐसी तमाम कानून साज़ी जो इन मकासद के, हमारे दीन के, हमारे अकायद के, मुल्क के मफादात के ख़िलाफ़ हो, उसके सामने खड़ा होना होता है। तो ये एक उसकी सबसे बुनियादी ज़िम्मेदारी होती है, बीइंग एन इलेक्टेड रिप्रेजेंटेटिव। तो दूसरा, उसे अपने इलाकाई, कौमी, बैनुल-अक़वामी जो मसाइल होते हैं उन पर गहरी नज़र रखनी है, और मुतल्लिक़ा फ़ोरम पर दयानतदारी से इन तमाम मसाइल के बारे में अपनी राय देनी होती है। फिर इलाके के मसाइल जो हैं उनको मुतल्लिक़ा जो इदारे हैं उन तक पहुँचाना होता है। लेट्स सपोज़ आप कह लें कि मौसलात का निज़ाम है, सड़कों का निज़ाम है, उसका प्रॉब्लम है, सेहत के मसाइल हैं, अस्पतालों के मसाइल हैं, स्कूलों के मसाइल हैं, थाना कचहरी, महकमा माल, इसके मसाइल हैं। इनके बारे में जो मसाइल हों इलाके के, वो उन मुतल्लिक़ा फ़ोरम से मुतल्लिक़ा महकमों तक, उनके सरबराहान तक, उनके जो वज़रा हैं उन तक पहुँचाने होते हैं। फिर इसके अलावा इसका जो मुंतखब नुमाइंदा होता है उसका एक अहम काम इलाके की तरक्की के लिए फ़ंड्स का हसूल होता है। उसमें छोटे प्रोजेक्ट्स भी हो सकते हैं, जैसे गलियाँ, नालियाँ, बिजली, गैस वगैरह, और इसके अलावा मेगा प्रोजेक्ट्स, जैसे हमारे इलाके में अब हम तलागंग की बात करें तो यहाँ पे जैसे यूनिवर्सिटी का एक मंसूबा हमें इस वक्त की ज़रूरत है। इसके अलावा एक स्टेट ऑफ द आर्ट हॉस्पिटल हमें चाहिए, एक सनती ज़ोन हमें चाहिए, लेकिन अभी तक तो ऐसा नहीं हुआ। तो ये तमाम ज़िम्मेदारी मुंतखब नुमाइंदों की हैं कि वो मुतल्लिक़ा फ़ोरम्स पर इन मसाइल को उठाएँ और हमारे इलाके के लिए इन चीज़ों को लेके आएँ। तो ये उनकी ज़िम्मेदारी में है कि तरक्याती प्रोजेक्ट्स के लिए वो फंडिंग्स लेके आएँ। इसके अलावा हल्के में आने वाले तमाम सरकारी, गैर सरकारी, नीम सरकारी जो आप कह लें इदारे आते हैं, उनकी उसने निगरानी, उसके पास ये इख्तियार होता है कि वो उनकी निगरानी कर सके कि लेट्स सपोज़ किसी इदारे में कोई गैर कानूनी काम हो रहा है, या वहाँ के मुलाज़मीन वक्त पे नहीं आते, या वो रिश्वत लेते हैं, या गैर कानूनी काम करते हैं, तो वो लुक आफ्टर कर सकता है, वो पूछ सकता है, और उस मामले को कानूनी तौर पर जो फ़ोरम्स होते हैं, लेट्स सपोज़ वह एंटी करप्शन है या महकमा जाती कार्रवाई है, उसके लिए उन महकमों को लिख सकता है। और मेरे सोच के मुताबिक जो एक मुंतखब नुमाइंदा है MNA MP है, उसका एक स्केड्यूल होना चाहिए
وہ اسکولوں کا وزٹ کرے، وہ تھانے کو دیکھے، وہ مالیات کے محکمے کو دیکھو، وہ اراضی سینٹر کو دیکھے، ان تمام معاملات کو، ہسپتالوں کو دیکھے کہ وہاں پہ کون کون سے مسائل ہیں۔ پہلے بات وہاں انتظامی طور پر ان اداروں کو کیا مسائل ہیں، کیا ان میں افرادی قوت پوری ہے یا نہیں پوری، اگر نہیں پوری تو اس کے متعلق وہ متعلقہ فورمز پہ اس بات کو اٹھائے گا اور لکھے گا کہ بھئی یہ اس ادارہ ہے، اس میں اتنے افراد کم ہیں یا اس میں یہ سہولیات نہیں ہیں۔ پھر اس کے بعد ان اداروں میں اگر کوئی ایسا شخص ہے جو اپنی ذمہ داریاں قانونی طریقے سے پوری نہیں کر رہا اور یا اپنے اختیارات کا ناجائز استعمال کر رہا ہے تو اس کو بھی متعلقہ فورم سے اس نے رپورٹ کرنا ہے۔ یہ اس کی ایک ذمہ داری ہے، بینگ دی ریپریزنٹیٹیو آف دی کنسٹیچوئنسی۔ تو لیکن یہ ہے کہ اس نے محکمے کے قانونی طریقہ کار میں مداخلت نہیں کرنی، اپنے اثر و رسوخ استعمال نہیں کرنا، کسی کا غیر قانونی کام کرانے کے لیے وہاں پہ سفارش نہیں کرنے یا دباؤ نہیں ڈالنا، بلکہ اس نے یہ دیکھنا ہے کہ جو طریقہ کار بتایا گیا ہے قانونی اس محکمے کا، کیا اس کے ملازمین اس طریقہ کار کو فالو کر رہے ہیں، کیا لوگوں کی جو شکایات ہیں یا جو مسائل ہیں یا جو جس سروس کے لیے وہ اس محکمے میں آتے ہیں، کیا وہ محکمہ ان گائیڈ لائنس کے مطابق چل رہا ہے یا نہیں چل رہا۔ اگر وہ ان کے مطابق چل رہا ہے تو یہ بہت اچھی بات ہے، لیکن اگر وہ ان کے مطابق نہیں چل رہا تو منتخب نمائندے کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ اس محکمے کو ان گائیڈ لائنس کے مطابق، ان SOPs کے مطابق چلانے کے لیے متعلقہ جو محکمے ہیں یا جو متعلقہ قانونی فورمز ہیں ان پہ اس بات کو اٹھائے گا۔ تو یہ چیز ہے، یہ مین جو چیزیں ایک منتخب نمائندے کو اپنے علاقے کے لیے کرنی ہے۔ اس کے بعد ایک اور چیز ہے جو اس نے پبلک ڈیلنگ، اس نے عوام کو ٹائم دینا ہے، اپنا آفس رکھے، اس نے رکھنا ہوتا ہے وہاں پہ کچھ ٹائم کے جو لوگوں کے مسائل ہیں وہاں کے، جیسے آپ کہہ لیں رفاع عامہ کے معاملات، جہاں پہ لوگ اس سے مل سکیں، اپنی بات بتا سکیں، کسی محکمے میں اگر ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، کوئی مسائل ہیں، تو یہ ساری کی ساری ذمہ داریاں ایک منتخب عوامی نمائندے جو MLA یا MP ہوگا یہ اس کی ہیں۔ یہ میری سوچ ہے کہ منتخب نمائندے کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ بس آپ نے الیکشن لڑا جیتے اور اس کے بعد مہینے میں ایک دفعہ کسی شادی میں یا کسی فوتگی پہ آ گئے اور فاتح پارٹی نہیں، آپ نے، کیونکہ آپ لوگ جو منتخب نمائندے ہیں وہ عوامی پیسے سے، عوام کے ٹیکس سے تنخواہ لیتے ہیں، آپ نے اپنا فل ٹائم حلقے کو دینا ہوتا ہے۔ اور دوسری بات یہاں پہ عوام کے لیے بہت اہم جو بات میں کہنا چاہتا ہوں، آپ لوگ بھی جو ووٹ دیتے ہیں وہ یہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ جو ووٹ لینے والا وہ ہمارے دروازے پہ چل کے آئے، ہمارے اوپر خرچہ کرے، گاڑیاں دے ہمیں الیکشن، تو وہ کروڑوں کے حساب سے جب خرچہ کرے گا اور تو جب وہ منتخب ہو جائے گا تو لازمی بات ہے پھر اس نے اپنا خرچہ پورا کرنا ہے۔ اس لیے عوام کو بھی سیدھا راستہ اختیار کرنا ہے، آپ نے پہلے اپنے آپ کو تبدیل کرنا ہے۔ آپ یہ نہ دیکھیں کہ بندہ ہمارے پاس آیا ووٹ لینے کے لیے یا منتخب ووٹ مانگنے کے لیے، کیونکہ میں نے یہ دیکھا کہ لوگ عام طور پر یہ کہتے ہیں وہ جی آپ تو میرے پاس ووٹ مانگنے ہی نہیں آئے۔ بھائی حلقہ بڑا ہے، ہر بندے کے پاس نہیں پہنچا جا سکتا، آپ کے سامنے لسٹ ہوتی ہے کہ یہ لوگ ہیں، یہ الیکشن لڑیں، آپ نے اس لسٹ کو دیکھنا ہے اور دیکھیں گے کون بندہ اہل ہے، کون اچھا ہے، جس کو آپ سمجھتے ہیں دیانتدار ہے، ایماندار ہے، اس کو آپ نے جا کے خاموشی سے الیکشن والے دن ووٹ دینی ہے، یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ اس کے بعد اس نمائندے کی ذمہ داری ہوتی ہے جو منتخب ہوتا ہے کہ وہ علاقے کے مسائل کو دیکھے اور ان پہ نظر رکھے اور اس کے لیے وقت دے۔ اس لیے پہلے عوام آپ خود بدلیں اور اس کے بعد اپنے عوامی نمائندوں سے ان چیزوں کی امید رکھیں۔ تو اسی میسج کے ساتھ میں آج اپنی بات ختم کروں گا، انشاءاللہ دوبارہ آپ کی خدمت میں ایک نئے موضوع کے ساتھ حاضر ہوں گا۔ اس وقت تک کے لیے اجازت، السلام علیکم۔